मईशत की बेहतरी, कारोबार और सरमायाकारी के फरोग के लिए तमाम इदारे मिलकर काम कर रहे हैं। उम्मीद है कि अफरात ज़र में मज़ीद कमी होगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि हुकूमत की माशी टीम की शानदार काविशों की बदौलत माशी इशारिये हर गुजरते दिन के साथ बेहतर हो रहे हैं। उधर वज़ीर आज़म से पाकिस्तान में तैनात बरतानवी हाई कमिश्नर ने मुलाकात की। शहबाज शरीफ ने शाह चार्ल्स सोइन के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। वज़ीर आज़म ने दोनों ममालिक के दरमियान दो तरफा ताल्लुकात में पेशरफ्त पर इत्मीनान का इजहार किया। वज़ीर आज़म ने कहा कि गजा और यूक्रेन में देर पा अमन के क़याम के लिए इज्तिमाई कोशिशों की ज़रूरत है। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास कल होगा। इजलास में हुकूमत की एक साला कारकर्दगी का जायजा लिया जाएगा। वज़ीर आज़म और बिलावल भुट्टो के दरमियान तय मुलाकात मनसूख हो गई। बिलावल भुट्टो ने मसरूफियात के बायस इस्लामाबाद का प्रोग्राम मुअख्खर किया। मईशत के तमाम इशारे मस्बत। कल वजीर आजम हकाइक कौम के सामने रखेंगे। जब इक्तदार संभाला तो मुल्क डिफॉल्ट के दहाने पर था। कल 4 मार्च को मुस्लिम लीग नून की मखलूत हुकूमत का 1 साल मुकम्मल हो जाएगा। वफाकी वजीर इत्तलात व नशरियात अता तारड़ की न्यूज कॉन्फ्रेंस। कहा, हमने सियासत कुर्बान करके रियासत को बचाया। हमने सियासी फैसले नहीं, मुल्की मफाद में फैसले किए। वजीर आजम की क़यादत में मुल्क की बेहतरी के लिए फैसले किए गए। पाकिस्तान के खिलाफ IMF को खतूत लिखे गए। पाकिस्तान की तबाही की दुआएं करने वाले आज खुद तकसीम का शिकार हैं। सरमायाकारों का पाकिस्तान पर एतमाद बढ़ रहा है। अलकादिर ट्रस्ट में गबन करने वाले आज सजा भुगत रहे हैं। अभी आपस में एक दूसरे का गिरबान पकड़ रहे हैं। अवाम डरना, जलाओ गिराओ नहीं, खुशहाली चाहते हैं। पंजाब में मुफ्त सोलर पैनल स्कीम का आगाज हो गया। वज़ीर आला मरियम नवाज ने सोलर पैनल इंस्टॉलेशन प्रोसेस जल्द अज जल्द मुकम्मल करने की हिदायत कर दी। वज़ीर आला पंजाब ने चीफ मिनिस्टर पंजाब फ्री सोलर पैनल स्कीम का बाज़ाबिता इफ्तिताह कर दिया। मुख्तलिफ नंबर्स बताने पर सोलर पैनल स्कीम की खुदकार डिजिटल कुरानंदाजी हुई। मरियम नवाज ने फ्री सोलर पैनल स्कीम में कामयाबी हासिल करने वाले खुशनसीब सारिफीन को मुबारकबाद दी। फिजिकल वेरिफिकेशन के बाद मार्च के आखिर में सूबे भर में सोलर सिस्टम की इंस्टॉलेशन शुरू होगी। जुलाई के आखिर तक फ्री सोलर पैनल स्कीम का पहला फेज मुकम्मल हो जाएगा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने सोलर पैनल इंस्टॉलेशन प्रोसेस जल्द अज जल्द मुकम्मल करने की हिदायत करते हुए कहा कि आवाम को महंगी बिजली से रिलीफ देना चाहते हैं। हरगिज़ ताखीर न की जाए। फ्री सोलर पैनल स्कीम को जल्द अज जल्द पाया तकमील तक पहुंचाया जाए। वफाकी वजीर बराए बिजली सरदार अवैस अहमद खान लगारी ने कहा कि IPPs के साथ मुज़ाकरात आज़ाद, मुनसिफाना और शफाफ हैं। हुकूमत अब मजीद बिजली नहीं खरीदेगी। IPPs के पास मुज़ाकरात ना करने या सालसी और फ्रेंसिक ऑडिट का ऑप्शन है। वफाकी वजीर तवानाई से पावर सेक्टर इंटरनेशनल डेवलपमेंट पार्टनर्स के वफ्द ने मुलाकात की। अवैस लखारी ने वफ्द को पावर डिवीजन में इस्लाहात पर ब्रीफिंग दी। उनका कहना था कि IPPs के साथ तमाम मुज़ाकरात आज़ादाना, शफाफ तरीके से किए जा रहे हैं। हुकूमत 5 से 8 बरस में गर्दिशी कर्जे के खात्मे के लिए रोड मैप देगी। वफाकी हुकूमत से मुज़ाकरात के बाद पेट्रोलियम डीलर्स ने कल की हड़ताल की कॉल वापस ले ली। वजीर पेट्रोलियम डॉक्टर मुसद्दिक मलिक के पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन के रहनुमाओं के मुज़ाकरात चेयरमैन आगरा और वजारत पेट्रोलियम के हुक्काम भी शरीक हुए। ज़राए ने बताया कि पेट्रोलियम डीलर्स की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों को डीरेगुलेट करने की तजवीज़ की मुखालिफत की गई, जबकि डीरेगुलेशन के अमल में डीलर्स एसोसिएशन से मुकम्मल इनपुट लेने पर इत्तेफाक हुआ। तर्जुमान पेट्रोलियम डीलर्स के मुताबिक डीलर्स ने कल की हड़ताल की कॉल वापस ले ली है। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में माह रमजान के दौरान सहरो अफ्तार में गैस लोड शेडिंग की शिकायत का नोटिस ले लिया। वजीर आजम ने सहरो अफ्तार के औकात में गैस लोड शेडिंग होने पर इजहार बरहमी करते हुए पेट्रोलियम डिवीजन से रिपोर्ट तलब कर ली। शहबाज शरीफ ने कहा कि सहरो अफ्तारी के वक्त गैस बिला तातुल फराहम की जाए। दूसरी जानिब तर्जुमान सुई नादरन गैस ने कहा कि वजीर आजम की हिदायत पर फौरी एक्शन लेते हुए सहरो अफ्तार के औकात में गैस की फराहमी पर हर सूरत यकीनी बनाई जाए।
علی امین کی ترجیحات میں صوبے کے غریب عوام نہیں اڈیالہ کا قیدی ہے۔ خیبر پختونخوا لاقانونیت، دہشت گردی اور کرپشن میں سبقت لے رہا ہے۔ صوبائی وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا کہنا ہے کہ ایک سال میں 365 دن ہوتے ہیں۔ کے پی حکومت نے 625 منصوبے ایک سال میں شروع کر دیے۔ گنڈا پور سرکار کے 625 منصوبے بھی 1 ارب درختوں کی طرح ہوں گے۔ ایک سال میں ایک دن بھی کے پی حکومت کے کسی وزیر یا وزیر اعلیٰ کو نئے منصوبے کا افتتاح کرتے نہیں دیکھا۔ خیبر پختونخوا میں کرپشن اپنے عروج پر ہے۔ احتساب کمیٹی کے لوگ خود اس میں ملوث۔ سیکشن 94 کا اطلاق ان پر ہی ہوگا جو آرمی ایکٹ کے تابع ہیں۔ انسداد دہشت گردی عدالت کے فیصلے کے بعد ملزمان آرمی ایکٹ کے تابع ہو گئے۔ انسداد دہشت گردی عدالت کمانڈنگ افسر کی درخواست کو مسترد بھی کر سکتی تھی۔ سویلینز کے ملٹری ٹرائل کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل پر سماعت کے دوران جسٹس جمال مندوخیل کے ریمارکس۔ فیصل صدیقی نے کہا کہ کورٹ مارشل کرنے کا فیصلہ ملزمان کی حوالگی سے قبل ہونا تھا۔ اگر کورٹ مارشل کا فیصلہ نہیں ہوا تو ملزمان کی حوالگی کیسے ہو سکتی ہے؟ جسٹس جمال مندوخیل نے ریمارکس میں کہا کہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت شکایات کے اندراج کا طریقہ باضابطہ اور فوجداری میں واضح ہے۔ درخواست میں مجسٹریٹ کو جاتی ہے جو بیان ریکارڈ کر کے فیصلہ کرتا ہے۔ تفتیش ہونی چاہیے یا نہیں، سماعت کل تک ملتوی۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے 9 مئی مقدمات میں شاہ محمود قریشی سمیت پی ٹی آئی رہنماؤں اور کارکنان پر ترمیمی فرد جرم عائد کر دی۔ انسداد دہشت گردی عدالت کے جج منظر علی گل نے کوٹ لکھپت جیل میں مقدمے کی سماعت کی۔ ملزموں نے ترمیمی فرد جرم کی صحت جرم سے انکار کیا۔ عدالت نے تینوں مقدمات میں ملزموں پر ترمیمی فرد جرم عائد کی ہے۔ شاہ محمود قریشی سمیت دیگر پر دوبارہ فرد جرم عائد کی گئی۔ شاہ محمود قریشی، عمر سرفراز چیمہ اور ڈاکٹر یاسمین راشد سمیت دیگر زیر حراست ملزمان کی حاضری مکمل کی گئی۔ عالیہ حمزہ، سنم جاوید اور خدیجہ شاہ سمیت دیگر ملزم پیش ہوئے۔ عدالت نے 6 مارچ کو گواہان کو بیان ریکارڈ کرانے کے لیے طلب کر دیا۔ ملک بھر میں بارشوں کا نیا اسپیل جاری۔ پنجاب، خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے مختلف اضلاع میں بارش اور پہاڑوں پر برف باری۔ محکمہ موسمیات کے مطابق لاہور کے مختلف علاقوں میں وقفے وقفے سے بارش ہوئی۔ جڑواں شہروں میں بھی بارش سے موسم خوشگوار ہو گیا۔ شیخوپورہ، اکاڑا، ملتان، حافظ آباد، ہری پور، حسن ابدال، جنگ میں بھی بادل برس پڑے۔ ادھر پشاور سمیت خیبر پختونخوا کے مختلف اضلاع میں بارش کا نیا سلسلہ شروع ہو گیا۔ محکمہ موسمیات نے آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران مزید بارش اور برف باری کی پیشگوئی کر دی، جبکہ شمال مشرقی پنجاب اور بلوچستان کے بعض علاقوں میں بھی بارش متوقع ہے۔ غزہ جنگ بندی معاہدے کا پہلا مرحلہ ختم ہوتے ہی اسرائیلی جارحیت کا آغاز ہو گیا۔ ماہ سیام کا تقدس پامال کرتے ہوئے شمالی غزہ میں اسرائیل کے ڈرون حملے، خان یونس کے نزدیک ٹینکوں کی گولہ باری میں 5 فلسطینی شہید، متعدد شہری زخمی ہو گئے۔ دوسری جانب اسرائیل نے غزہ میں کھانے پینے کی اشیاء سمیت ہر قسم کے سامان کا داخلہ روک دیا۔ حماس نے اسرائیل کی طرف سے جنگ بندی کے پہلے مرحلے میں توسیع کی درخواست مسترد کر دی۔ حماس عہدیدار کا کہنا ہے کہ اسرائیل نے امداد بند کر کے ثابت کیا جنگ بندی میں توسیع نہیں چاہتا۔ نیوزی لینڈ کے خلاف ٹی20 اسکواڈ میں بابر اعظم کی شمولیت ناممکن نظر آنے لگی۔ ذرائع نے اسکواڈ میں نہ رکھنے کا امکان ظاہر کر دیا۔ دوسری جانب بابر اعظم کی ون ڈے ٹیم میں شمولیت کا بھی تاحال فیصلہ نہیں ہو سکا۔ قومی کرکٹ ٹیم نیوزی لینڈ کے خلاف 5 ٹی20 اور 3 ون ڈے میچز کھیلنے کے لیے نیوزی لینڈ کا دورہ کرے گی۔ ٹی20 اسکواڈ میں نوجوان کھلاڑیوں کو شامل کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ آئی سی سی چیمپئن ٹرافی میں کل بھارت کے خلاف سیمی فائنل سے قبل آسٹریلیا کو بڑا دھچکا۔ اوپنر میتھیو شارٹ انجری کی وجہ سے ٹورنامنٹ سے باہر ہو گئے۔ میتھیو شارٹ افغانستان کے خلاف میچ میں گھٹنے کی انجری کا شکار ہوئے تھے۔
इनकी जगह कोपर कोहली को ऑस्ट्रेलियावी स्क्वाड में शामिल कर लिया गया। ऑस्ट्रेलिया कल भारत के खिलाफ सेमीफाइनल में मध्य मुकाबल होगा। मैच दुबई में खेला जाएगा। और मस्जिद अल हराम और मस्जिद नबवी में एहतिकाफ के लिए रजिस्ट्रेशन का आगाज 5 मार्च से होगा। एहतिकाफ के ख्वाहिशमंद 5 मार्च को दिन 11 बजे से अथॉरिटी पोर्टल पर कवायफ रजिस्टर करा सकते हैं। हरमैन शरीफैन इंतजामिया के मुताबिक मुकर्ररा तादाद मुकम्मल होने तक एहतिकाफ रजिस्ट्रेशन जारी रहेगी। हर मोतकिफ को खुसूसी कार्ड और लॉकर दिया जाएगा।